अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अब्दुल गफ्फार। नाजरीन, ताज़ा तरीन अपडेट और ताज़ा तरीन ख़बरें हम आपके सामने रखते हैं। तो पहले तो जंग की जो ख़बर है वो आपको खुशखबरी सुना देते हैं कि जंग जो है 2 हफ्ते के लिए जंग रुक गई है। आपने हुर्मुज़ भी खुलने जा रही है। इसकी डिटेल ये खुशखबरी सारी हम आपके सामने रखते हैं कि ये कैसे मामलात हुए और इसका पस मंज़र सारा हम आपको बयान करते हैं। उसके अलावा नाज़रीन, पीटीआई जो है उसके साथ गुज़श्ता रोज़ क्या हुआ और उनके केसों का क्या हुआ, ये सारी डिटेल भी हम आपके सामने रखते हैं। तो चलते हैं खबरों की जानब। सबसे पहले तो डिटेल हम ये रखते हैं कि ये 2 हफ्ते के लिए नाज़रीन जो जंग मुअख्खर हो गई है, रुक गई है। आज सुबह 5 बजे ऐलान किया गया था डोनाल्ड ट्रंप की जानब से कि हम जो है ये ईरान को जो है वो पत्थर के ज़माने में पहुंचा देंगे और उनकी इंडस्ट्रियां, उनके पुल, हर चीज़ तबाह कर देंगे। हालांकि ये बातें बड़ी यानी कि गलत बातें हैं, मगर क्या करें, दुनिया सारी खामोश है और ये हमें देखना पड़ रहा है आज के दौर में। तो नाज़रीन, ये उन्होंने कहा था आज 5 बजे और रात गए 12 बजे शहबाज शरीफ का ट्वीट आया। फिर उसके बाद 3 बजे डोनाल्ड ट्रंप का ट्वीट आया। ये हम डिटेल बताते हैं और इसका पस मंज़र क्या है। पस मंज़र नाज़रीन, गुज़श्ता रोज़ कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस हुई, उसमें बड़ी तशवीश का इज़हार किया गया। ये जो सऊदी अरब पर हमला किया गया नाज़रीन ईरान की जानब से, अल जुबैल इंडस्ट्री और पेट्रोकेमिकल जो है वहाँ पर हमले हुए और फिर नाज़रीन वहाँ जो है बड़ा नुकसान हुआ। उसके बाद नाज़रीन ये इन हमलों के बाद काज़वे शाह फहद पुल जो है वो भी काफ़ी अरसे 5-6 घंटे बंद रहा, फिर खुला। और नाज़रीन ये जो कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस हुई है, इसमें नाज़रीन तशवीश का इज़हार किया गया कि ये बिला जवाज़ हमला किया गया है और जबकि इस वक्त हम जो है वो उसमें सीरियस हैं कि जंग रुकवाने में लगे हुए हैं और इसमें बड़ी सीरियस कोशिशें कर रहे हैं। और इस बात को जो है वो शहबाज शरीफ की तरफ से भी दोहराया गया और कोर का कमांडर कॉन्फ्रेंस में भी इसकी सख्त मजम्मत की गई और ये कहा गया कि ये बिला जवाज़ हमले हैं। तो उसके बाद नाज़रीन रात गए जो है 12 बजे तकरीबन ये शहबाज शरीफ की तरफ से ट्वीट किया गया और उसको जब दुनिया भर में देखा गया तो ये ख़बरों की ज़ीनत भी बना और 2 हफ्ते के लिए जो जंग है वो रुकी और आबने हुर्मुज़ भी 2 हफ्ते के लिए खुलने जा रहा है। और ये ख़बर आते ही नाज़रीन जो प्राइसेस हैं तेल की वो नीचे गई हैं और नाज़रीन ये भी बताया जा रहा है कि उसके फ़ौरन बाद जो डोनाल्ड ट्रंप है उन्होंने भी जो है वो 3 बजे के करीब ट्वीट किया और इसके जवाब में, और ये फिर तस्दीक हो गई कि ये वाकई 2 हफ्ते के लिए डोनाल्ड ट्रंप ने इसको हमलों को मुअत्तल कर दिया है। और अब इसके जवाब में नाज़रीन ये पता चल जाएगा कि आपने हुर्मुज़ खुलती है या नहीं। ये ख़बर तो आ गई है कि 2 हफ्ते के लिए आपने हुर्मुज़ खुल गई है, ये ख़बर तो आ गई है। अब इसकी तस्दीक जो है होना बाकी है। ये ख़बरें चल रही है, ये कुछ घंटों के बाद हमें पता चल जाएगा। ये अलग सुबह जब ये ख़बरें हम दे रहे हैं और आपको कुछ घंटे के बाद इसकी तस्दीक भी हो जाएगी कि ये जंग बंदी 2 हफ्ते के लिए दोनों तरफ से हुई है। दोनों तरफ से हमले भी नहीं किए जाएंगे और आबने हुर्मुज़ भी इसलिए खोली जाएगी कि बातचीत हो सके और बात आगे बढ़ सके
اس لیے یہ جو ہے یہ ایک بہتر طریقے کے لیے اس کو سمجھو کہ بہتر جو دونوں طرف سے ایک بہتری کے لیے کھولا گیا ہے تاکہ بات چیت ہو۔ تو یہ 2 ہفتے کے لیے یہ خوشخبری ناظرین آ چکی ہے، یہ جو ہم آپ کے سامنے رکھنے جا رہے ہیں، اور اس کے بعد اس کا پس منظر بھی ہم نے بتا دیا کہ جو ہے شہباز شریف اور فیلڈ مارشل ہمارے عاصم منیر جو ہے ان کا اس میں بڑا کردار ہے اس 2 ہفتے کی جنگ بندی کرانے میں۔ اور یہ جو ہے یہ پوری دنیا کی نظریں پاکستان پر تھیں، اور وہی ہوا ناظرین کہ پاکستان کا نام اب پوری دنیا میں جنگ بندی کے معاملے میں یہ جو 2 ہفتے کے لیے ہوئی ہے، اور انشاءاللہ مستقل بھی ہو جائے گی، اور اس پر جو ہے یہ پاکستان کے نام صحرا جو ہے سجا ہے، اور یہ ایک بہتر جو ہے میسج آیا ہے کہ دنیا بھر میں پاکستان کی طرف نظریں تھی، اور پاکستان نے ہی 2 ہفتے کے لیے یہ جنگ بندی کرائی ہے۔ تو اب آتے ہیں ناظرین پی ٹی آئی کی جانب کہ پی ٹی آئی کے ساتھ گزشتہ روز کیا ہوا۔ تو پی ٹی آئی کے ساتھ بہنوں کی جو ملاقات ہے وہ نہیں ہو سکی، اور علیمہ خان نے کہا تھا کہ 10,000 لوگ آئیں، تو وہ 10,000 لوگ نہیں آئے، اور برسات بھی ہو رہی تھی اور تعداد کم تھی، جس کو دیکھ کر پولیس نے کریک ڈاؤن کیا، اور کریک ڈاؤن کرتے ہی جو ہے وہ لوگ تتر بتر بھی ہوئے، کچھ گرفتاریاں بھی ہوئی، لاٹھی چارج بھی ہوئے، اور یہ صورتحال گزشتہ روز رہی ناظرین۔ اور جو عمران خان کے کیسز ہیں اس میں ناظرین اپڈیٹ یہ ہے کہ عدالت نے یہ کہا ہے کہ کیس معطلی یا ضمانت جس میں کہا جا رہا تھا استدعا کی جا رہی تھی وکلا کی جانب سے، اب عدالت نے کہا کہ اس کا جو پرماننٹ کیس ہے وہی نپٹایا جائے گا، اس کے کیس کی سماعت کر دی جاتی ہے تاکہ مکمل ایک فیصلہ ہی ہو جائے۔ تو وہ جو ہے وہ کچھ اینکر جو ہیں وہ اس پر یہ تجزیہ کر رہے ہیں کہ یہ پھر ایک معاملہ لمبا چلا جائے گا، یہ کوئی 6 ماہ بھی لگ سکتے ہیں، سال بھی لگ سکتا ہے کیس نپٹانے میں، اور پہلے یہ کیس جہاں چل رہا ہے اس میں پھر چلا جائے گا آئینی عدالت میں، تو یہ 1 سال 1.5 کا پروسیس ہوگا، اور پھر بھی رہائی ناممکن ہے۔ اور ناظرین یہ بھی تجزیہ کاروں کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ رہائی اس وقت تک نہیں ہو سکتی جب تک کہ حکومت کے ساتھ کوئی معاملات طے نہیں پا جاتے، یعنی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ حکومت کے ساتھ معاملات بیٹھ کر طے نہیں پائے جاتے، تب تک معاملہ جو ہے وہ عدالتوں سے رہائی ممکن نہیں ہے، یہ تجزیہ کاروں کا کہنا ہے۔ اور ناظرین سیاسی طور پر اگر تاریخی طور پر ہمیں دیکھیں جتنے بھی سیاستدان گرفتار ہوئے آج تک، ان کے معاملات جب تک باہر طے نہیں پائے اس وقت تک عدالتوں سے رہائی نہیں ہوئی۔ تو یہ تازہ ترین اپڈیٹ ہے ناظرین، اور ہمیں دیجیے اجازت اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کی خیر فرمائے، پاکستان کی سرحدوں کی خیر فرمائے، اور سرحدوں پر مامور ہمارے جوانوں کو اللہ تعالیٰ شاد و آباد رکھے، کیونکہ ناظرین جب ہم راتوں کو سو رہے ہوتے ہیں وہ سرحدوں پر جاگ رہے ہوتے ہیں۔ اللہ حافظ۔